बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर तो इंसानों की बुनियाद के ऊपर दुनिया चलनी होती कि जिसके पास ताकत हो उसने ही सारी दुनिया चलानी है और उसकी मर्जी के मुताबिक दुनिया चलनी है, तो फिर तो कमज़ोर आदमी का, गरीब आदमी का, आम आदमी का तो इस दुनिया में जीना ही हराम हो जाता। ऐसा हो नहीं सकता। जमीनी ताकतवर लोग जितने भी ताकतवर हों, किसी एक जगह जाके पता चलता है कि नहीं, उनकी ताकत लामहदूद नहीं है और जाहिर है हर उरूज को भी जवाल होता है। अभी हालिया सूरत हाल यही लग रही है कि हुकूमत कह रही है या कोई और कहता है, कोई मसला ही नहीं है, हमें काजी साहब हमारे अपने, इलेक्शन हमारा अपना, कमीशन अपना, मसला ही कोई नहीं है। पूरा सिस्टम एक तरफ है और मुकाबले में कौन है? एक शख्स अकेला, उसका नाम इमरान खान है। अब हुआ क्या कि सिर्फ उस शख्स को फिक्स करने के लिए, उस शख्स को गिराने के लिए तमाम हदें पार हो रही हैं। काजी साहब को आईनी अदालत काजी साहब की मजबूरी कहा जा रहा है। वो बिलावल इतने मजबूर हुए पड़े हैं। और अब सूरत हाल है क्या, सुप्रीम कोर्ट से कैसी ही खबर आई है। ये काजी साहब थे, इनके लेके कौन इनके साथ नहीं होता था। हर कोई कहता था कि इनके खिलाफ रेफरेंस आया है, गलत हो गया, इनके साथ ज्यादती हो गई है। देखें उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट क्या कर रही है। पता चला नहीं, काजी साहब ने सबको गलत साबित किया। वो मौला का फरमान है कि जब आपको ताकत या इख्तियार या इक़्तिदार मिलता है तो आप बेनकाब हो जाते हैं। जितना काजी साहब बेनकाब हुए हैं, मेरा नहीं ख्याल कोई इस तरह बेनकाब हो। काजी साहब एक जमाने में पूछते थे सहाफियों से कमरा अदालत में कि बताएं पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद है। अब उन्हीं को कहते हैं कि ये डॉलर्स के पीछे है। काजी साहब जरा बाहर निकल के लोगों के पूछे तो सही कि काजी साहब की रिप्यूट है क्या, लोग काजी साहब के बारे में तासुर क्या रखते हैं। वो जो कल तक जो पूछते थे कि मीडिया आज़ाद है, उनसे पूछें कि क्या काजी साहब मुनसिफाना फैसले कर रहे हैं, क्या काजी साहब आज़ादाना फैसले कर रहे हैं, तो उनको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। लेकिन सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर इस वक्त क्या है? सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर यह है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कुछ दिन पहले इजलास हुआ था। उस इजलास में जस्टिस मुनीब अख्तर ने वॉकआउट किया या बाइकआउट किया। उन्होंने उस वक्त अटॉर्नी जनरल को यह कहा था कि आपने पिछले इजलास में बताया था कि हम आईनी तरमीम करने जा रहे हैं, तो आईनी तरमीम करने जा रहे हैं, तो उस वक्त इजलास मौखर कर दिया था, तो ये इजलास भी मौखर कर दिया। लेकिन काजी साहब को चूंकि शौक है अपनी बांसुरी बजाने का, जिस तरह मंसूर अली शाह साहब जजेस कमेटी में नहीं बैठे तो उन्होंने अपना इजलास कर लिया, फिर जस्टिस मुनीब गए तो उन्होंने कर लिया, आज हामिद खान उनकी अदालत में उनके रवैये की वजह से छोड़ के चले गए, तो उन्होंने कहा नहीं मैं समाअत करूंगा, फैसला भी महफूज कर लिया। आप कर लें, आप फैसले भी सुना लें, क्या हो जाएगा उससे? तारीख में क्या मकाम होगा? किन लफ्जों में लोग आपको याद करेंगे? लोग कुछ किरदार तारीख में गाली बन जाया करते हैं, लोग उनके साथ एसोसिएट करना भी अपनी तौहीन समझते हैं। ये वक्त बड़ा जालिम है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि उस जुडिशल कमीशन का जो वो इजलास था, उसमें बताया गया था कि जजेस की तैनातियों को लेके, फिर चीफ जस्टिस की तैनाती को लेके, जैसे हाई कोर्ट्स हैं या बाकी जो है, तो कुछ रूल्स को जो ड्राफ्ट था उसको हतमी शक्ल दी गई थी। अब उनकी मंजूरी होनी थी, तो 28 सितंबर को जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया गया था। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले खबर आई है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जादू चला है। मैं आपको बताता हूं वो कैसे। तो काजी साहब ने, अब वो चूंकि जुडिशल कमीशन के सरबराह भी हैं, तो जो रूल्स में तरमीम को अपने हतमी शक्ल देनी थी, वो 28 सितंबर को होने वाला इजलास उन्होंने मुलतवी कर दिया, जो चंद रोज के बाद इजलास होना था। और उस इजलास के हवाले से अब जो तमाम वजारत कानून है या बार नुमाइंदगान है, जो बाकी लोग हैं, उनको बाज़ाब्ता इत्तला कर दी गई है। अच्छा, अब इस बात के ऊपर आते हैं कि जो पहले इजलास हुआ था 13 सितंबर को, और अब देखें ना, ये वो चीजें हैं जो जाने वाला चीफ जस्टिस नहीं छेड़ता, वो आने वाले चीफ जस्टिस पे छोड़ देता है। लेकिन काजी साहब अब चूंकि अब उनके पास टेक्निकली 1 महीना है, लेकिन वो 1 महीने में सब कुछ कर, क्योंकि वो चाहते हैं मैं नागुजीर हूं, मुझे इस कुर्सी से बांध दिया जाए हमेशा के लिए कि मैं ताहयात इक़्तिदार से और इख्तियार से लिपटा रहना चाहता हूं। तो अब वो जल्दी जल्दी करना चाहते हैं। जुडिशल कमीशन में 10 मेंबरान है। कौन कौन? नंबर 1 उसमें चीफ जस्टिस हैं, जो चेयरमैन भी है जुडिशल कमीशन के, काजी फायजी साहब। नंबर 2 उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं। नंबर 3 जस्टिस मुनीब अख्तर हैं। और नंबर 4 जो हैं वो जस्टिस याया आफरीदी हैं।
اور نمبر 5 پہ جو قاضی صاحب کو بڑے پسند ہے اور ججز کمیٹی میں ان کے نمائندے بھی ہیں، جسٹس امین الدین خان وہ ہیں۔ نمبر 6 پہ جسٹس منظور احمد ملک ہیں جو فارمر جج ہے سپریم کورٹ کے، اور اعظم نذیر تارڑ ہیں نمبر 7 پہ، اور منصور عثمان آوان ہے نمبر 8 پہ، اور اختر حسین جو ہیں وہ نمبر 9 پہ ہیں، اور اسی طرح سے جو جسٹس اقبال حمید الرحمان جو ہیں جو فیڈرل شریعت کورٹ کے ہیں وہ نمبر 10 پہ ہیں۔ اب چونکہ شاید قاضی صاحب کو یہ بھی لگ رہا ہوگا کہ جسٹس منصور بھی شاید ووٹ نہ دیں، جسٹس منیب بھی نہ دیں، جسٹس یحییٰ آفریدی بھی نہ دیں، باقی لوگ بھی، تو امبیرسمنٹ تو ہوگی۔ تو فی الحال اطلاعات یہ ہیں کہ اس اجلاس کو انہوں نے ملتوی کر دیا، لیکن آپ اندازہ کیجئے کہ قاضی صاحب نے 28 تاریخ کو جو اجلاس بلایا تھا اس اجلاس کو چھوڑ کے ذرا ایک اور چیز دیکھیے گا۔ اب قاضی صاحب نے 30 تاریخ کو 63A کی ریویو پٹیشن لگائی ہوئی ہے، چلیں بالکل ٹھیک ہے، جس میں قاضی صاحب خود بیٹھیں گے اور اس میں ڈھاک جج بھی بیٹھے گا، جو کہ ہمیں بتایا گیا تھا کہ فوجداری مقدمات کو کم کرنے کے لیے ہے۔ کم و بیش ہم خیال جو بینچ ہے وہ ہے، اس میں ایک جسٹس منیب ہے جو غالباً اس دن واک آؤٹ کر جائیں گے، وہ کہہ چکے ہیں وہ اس کمیٹی کے چونکہ نہیں مانتے نہیں ہے اس کمیٹی۔ اندازہ کیجئے کہ 30 تاریخ کو 63A کا کیس ہے، اور حکومت کو کتنا یقین ہے کہ 63A کا فیصلہ کیا آئے گا اور انہیں کتنی سپورٹ ملے گی کہ حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ اطلاعات اسلام آباد سے یہ آ رہی ہیں کہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں قومی اسمبلی کا اور جو سینٹ کا اجلاس ہے وہ بلا لیا گیا ہے، اور یہ جو اجلاس ہے یہ ظاہر ہے کہ جو لیگل ونگ ہے اس کی ایڈوائس کے بعد ہے، اور اس قومی اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلی کا جو اجلاس ہے اس میں جو 26ویں آئینی ترمیم ہے بتایا گیا ہے کہ اس کو منظوری کے لیے پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ یعنی ان کو پتا ہے کہ 30 ستمبر کو کیا فیصلہ ہونا ہے، کیا فیصلہ آ سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ستمبر سے آگے اکتوبر میں انہوں نے اجلاس بلا لیا ہے۔ کیسا فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ تھا کہ وہ کیا ہوتا تھا کہ جناب دیکھیں نا، پتہ یہ چل جاتا تھا کہ بینچ کو دیکھتے فیصلہ، حضور اب تو درخواست کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے فیصلہ کیا ہوگا، کہ حکومت کی درخواست ہے تو سیدھی بات ہے کہ قاضی صاحب اس بینچ میں ہوں گے، اور جب قاضی صاحب بینچ میں ہوں گے تو کیا ہوگا، ان سب لوگوں کو بڑے اچھے سے پتہ ہے۔ اب قاضی صاحب کو ظاہر ہے کہ سب وہ کہہ رہے ہیں جی آئینی عدالت آئینی عدالت، قاضی صاحب کو لالچ تو یہی دیا جا رہا ہے۔ آج فواد چوہدری نے ایک بڑی رائے اپنی دی، وہ کہہ رہے تھے اگر تو آئینی عدالت بنی تو ججز 100% مستعفی ہو جائیں گے، اور ان کے مطابق انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے ججز ہیں اور 10 سے 15 لاکھ کمانا ان کے لیے مسئلہ نہیں ہے، اور وکلا کی تحریک شروع ہوگی، اور ان کا اسٹیبلشمنٹ کو جس نے بھی سپریم کورٹ کو فتح کرنے کا مشورہ دیا انہیں کچھ بھی پتا نہیں، اس سے عدم استحکام آئے گا۔ یہ بات درست ہے، اگر پاکستان کی سپریم کورٹ کو اپاہج کیا گیا تو یہ پاکستان کے آئین کے ساتھ کھلواڑ ہے، یہ ریاست پاکستان کے ساتھ کھلواڑ ہے، یہ آپ کے اور میرے ساتھ ظلم ہے، جس میں بتایا جائے گا کہ حکمران خاندان اپنے مفادات کے لیے، اپنی حکومتوں کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ اس ملک کے اندر، لیکن سپریم کورٹ کوئی مثالی انصاف فراہم نہیں کیا پاکستان کی سپریم کورٹ نے، اس میں بہت ساری کمیاں کوتاہی ہیں، لیکن ان چیزوں کو ٹھیک کرنا ہے یا اس کو ختم کرنا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ فارم 47 کو نہ چھیڑو۔ اب تو کیسا کہتے ہیں فارم 45 47 کیا ہوتا ہے، ووٹوں کے سامنے اس کی کیا اہمیت ہے؟ حضور آپ کو ایکسٹینشن آپ کے سامنے یوں لٹکائی جا رہی ہے، یہ حضور ایکسٹینشن ہے، یہ آپ کو آئینی عدالت کا سربراہ۔ اب تو یہ حکومت کہہ رہی ہے جی ہر قیمت کے اوپر، رانا ثناء اللہ کہتے ہیں جی وہ بنے گی آئینی عدالت، 3 سینئر ججز میں سے ایک جج سربراہ ہوگا۔ 3 کی کیوں بات کریں؟ منظور علی شاہ صاحب کے ساتھ تھوڑا ہی بنائیں گے، جسٹس منیب کو تھوڑا ہی بتائیں گے، بتائیں قاضی صاحب کو بنانا ہے ہم نے، قاضی صاحب اس سسٹم کی گارنٹی ہے، آپ کی سپورٹ ہے، اس نظام کی سپورٹ ہے۔ دوسرا سلیم مانڈوی والا، پیپلز پارٹی کی منافقت کو تو 10 میں سے 15 نمبر دینے چاہیے، وہ کہتا جی آئینی عدالت سے متعلق ٹائمنگ درست نہیں ہے۔ سلیم مانڈوی والا نے کہا، آپ کے چیئرمین صاحب کہتے ہیں وہ مجبور ہیں، مجبوری ہے یہ جو آئینی ترمیم ہے، کریں، پاکستان کے لوگ دیکھ رہے ہیں۔ میں وہی بات جو شروع میں دہرائی تھی، اگر انسانی یا زمینی خداؤں کے فیصلے چلتے ہوتے تو پھر کمزور اور عام آدمی بیچارہ تو زندہ ترگور ہو جاتا۔ ایسا ہو نہیں سکتا، یہ نظام قدرت کے خلاف ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔